बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वाई खबरें के साथ में हूं मैं नजर रुख करते हैं खबरों का। मोदी सरकार एक बार फिर सोशल मीडिया पर मजाक बन गई। ऑपरेशन संदूर को कैश कराने की कोशिश पर लेने के देने पड़ गए। तफसीलात के मुताबिक भारतीय सरकार एक बार फिर सोशल मीडिया पर मजाक बन गई। सिर्फ यही नहीं बल्कि हाजिर सर्विस अफसरान की टीवी शो में शिरकत और नाम नहाद फौजी ऑपरेशन की कहानी बयान करने पर भी भारतीय हुकूमत और अफवाज पर खूब तनकीद की जा रही है। भारत के यौम आज़ादी के मौका पर 15 अगस्त को पेश किए जाने वाले मशहूर ज़माना शो कौन बनेगा करोड़पति के BC की किस्त का टीज़र जारी होते ही सोशल मीडिया पर तूफान बरपा हो गया। KBC की मज़कूरा किस्त में भारतीय ऑपरेशन संदूर की हाजिर सर्विस खवातीन अफसरान, भारतीय फ़ौज की कर्नल सोफिया कुरैशी, भारतीय फ़ज़ाइया की विंग कमांडर युमिका सिंह और भारतीय फ़ौज की कमांडर परियना देओ सथारी को मदऊ किया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा कि आइन न सिर्फ बुनियादी हुकूक की ज़मानत देता है बल्कि आज़ादियों की हिफाजत भी करता है। निजी टीवी चैनल नवाए खबरें के मुताबिक यौम आज़ादी पाकिस्तान पर जारी अपने पैगाम में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा कि हम अपने प्यारे वतन का 78वां यौम आज़ादी मना रहे हैं। पूरी कानूनी बरादरी और पाकिस्तान के अवाम को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। यह दिन हमारे आबा व अजदाद के विजन, कुर्बानियों और गैर मुतज़लज़ल अज़म की एक पुख्ता याद दहानी कराता है। साबिक वज़ीर आला पंजाब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि आज भारत के मुसलमानों से पूछें कि आज़ादी कितनी बड़ी नेमत है। जश्न आज़ादी के मौका पर जारी किए गए बयान में उन्होंने कहा कि पूरी कौम जश्न आज़ादी जोश व जज्बे के साथ मना रही है। ये नहीं भूलना चाहिए कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान कलमे की बरकत से नवाजा है। सब लोग इख्तिलाफ़ात भुला कर कौम, मुल्क और दीन की खातिर इस झंडे तले यकजा हों। शहीदों की कुर्बानी को याद रखें जिन्होंने क़याम पाकिस्तान पर अपनी जानों का नजराना पेश किया। मोदी सरकार एक बार सोशल मीडिया पर मजाक बन गई। ऑपरेशन संदूर को कैश कराने की कोशिश पर लेने के देने पड़ गए। उन्होंने कहा कि आज़ादी पर अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करें कम है। यही 14 अगस्त का पैगाम और असर रूख है। दुआ है कि मुआशियत, जंग या करप्शन के खिलाफ हर महाज पर सब इकट्ठे हो जाएं। इस मुल्क ने इंशाअल्लाह बहुत आगे बढ़ना है और तरक्की करनी है। नौजवानों को खास तौर पर हराज तहसीन पेश करता हूँ। वो बड़ी सोच समझ रखने वाले हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह नौजवान ही पाकिस्तान को आगे लेकर जाएंगे। दुनिया के मारूफ तरीन सर्च इंजन गूगल ने पाकिस्तान के यौम आज़ादी के मौका पर अपना डूडल तब्दील कर दिया। यौम आज़ादी के मौका पर गूगल ने अपने डूडल के डिज़ाइन में तब्दीली करते हुए सब्ज़ खिलाड़ी परचम को नीले आसमान पर लहराते हुए दिखाया। पस मंज़र में नीले आसमान पर सफ़ेद बादलों में गूगल लिखा नज़र आ रहा है। गूगल कंपनी दुनिया भर के अहम वाक़े, त्यौहारों, इवेंट्स और बैनुल-अक़वामी सतह पर रिकॉर्ड बनाने वाली अहम शख्सियात को खराज तहसीन पेश करने के लिए अपने डूडल में तब्दीली करता है। फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर को हलाल जुर्रत के एजाज़ से नवाजा गया। अवानी सदर में सिविल अस्करी शख्सियात को आला एजाज़ात देने की तकरीब हुई है। सदर मुमलकत आसिफ अली सरदारी ने नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाली शख्सियात को एजाज़ात दिए। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़रा और अस्करी हुकाम ने शिरकत की। खानेवाल ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल 13 अगस्त की रात को 12 बजे सायरन बजे केक काटा गया। जश्न आज़ादी पर आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। नौजवानों ने आतिशबाजी में दिलचस्पी का मुजाहरा किया। खवातीनों हजरात की बड़ी तादाद आतिशबाजी देखने आई। आवाम को आतिशबाजी के दिलफरेब मनाज़र देखने को मिले। शहरियों की बड़ी तादाद ने आतिशबाजी का मुजाहरा देखा और पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार किया। आतिशबाजी के मौका पर बच्चों, खवातीनों हजरात ने जश्न आज़ादी, मार्का हक और बुनियाद मरसूस पर पाक अफवाज के साथ इजहार यकजहती की। यौम आज़ादी समेत हर लम्हा पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ी है। कोहाट से ब्यूरो चीफ असद निशाद की रिपोर्ट के मुताबिक कोहाट में मार्का हक की अजीम फतह और जश्न आज़ादी की तकरीबात जारी हैं। गाँव गाँव, शहर शहर रैलियाँ निकाली जा रही हैं। कौमी परचम की बहार है। कोहाट के छोटे से गाँव कोहाट में भी बाबुल इल्म पब्लिक स्कूल की जानब से एक रैली निकाली गई जिसमें बड़ी तादाद में बच्चों ने शिरकत की। बच्चों ने सब सलाली परचम के कपड़े पहने हुए थे और हाथों में पाकिस्तानी झंडे थे। रैली के शुरा बच्चों ने पाकिस्तान जिंदाबाद और अफवाज पाकिस्तान के नारे भी लगाए। जबकि डिस्ट्रिक्ट कौंसल हॉल में तकरीब मुनक्कद की गई जिसमें मुंतखब मेंबरान, सूबाई असम्बली, कमिश्नर कोहाट स्कूल के बच्चों और सिविल सोसाइटी ने शिरकत की। TMA और चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानब से केक काटने की तकरीबात मुनक्कद हुई।
خانیوال ڈپٹی بیورو چیف مرزا عبد الرحمان کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر کی طرح خانیوال میں بھی 78واں یوم آزادی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ ضلع کونسل میں پرچم کشائی اور جشن آزادی کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر DPO خانیوال اور قومی اور صوبائی پارلیمنٹیرین وکلاء، صحافی برادری، سول سوسائٹی سمیت دیگر شخصیات نے بھی شرکت کی۔ پنجاب پولیس کے چاقو چبند دستے نے مارچ کیا۔ خطاب کرتے ہوئے DC خانیوال، DPO اور پارلیمنٹیرینز کا کہنا تھا کہ پاکستان آباء و اجداد کی لازوال قربانیوں کے بعد حاصل ہوا۔ آزادی ایک نعمت ہے۔ یوم آزادی دراصل تجدید عہد کا دن ہے۔ مارکہ حق اور بنیاد مرصوص مشن پر پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ آخر میں ڈپٹی کمشنر DPO خانیوال اور پارلیمنٹیرین نے جشن آزادی ریلی نکالی اور ملک کی اسلامدی، استحکام، ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ لودھراں بیورو چیف راؤ عابد رشید کی رپورٹ کے مطابق ضلع انتظامیہ لودھراں کی جانب سے پاکستان کا 78واں یوم آزادی قومی جوش و خروش اور ملی جذبے کے تحت منایا گیا۔ جشن یوم آزادی کے موقع پر ضلع کی مرکزی تقریب ضلع کونسل ہال لودھراں کے سبزہ زار میں منعقد کی گئی۔ جشن آزادی کی تقریب کا آغاز باقاعدہ سارن بجا کر کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر لبنہ نذیر نے تقریب میں رسم پرچم کشائی ادا کی۔ تقریب میں پنجاب پولیس، ریسکیو ایمرجنسی، پیرا فورس کے چاقو چوبند دستوں نے قومی پرچم کو سلامی پیش کی اور پاکستان کا قومی ترانہ پڑھا۔ درستنا تقریب میں 1 منٹ کے لیے خاموشی بھی اختیار کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر لبنہ نذیر نے یوم آزادی کے حوالے سے منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مارکہ حق کی شاندار جیت کی یوم آزادی کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاک افواج نے دشمن کی جارحیت کا دندان شکن جواب دیا۔ اس موقع پر تقریب میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو سید وسیم حسن، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد اسد علی، اسسٹنٹ کمشنر لودھراں ارم شہزادی، CEO ضلع کونسل راؤ محمد علی، سیاسی سماجی شخصیات اور دیگر شریک تھے۔ یوم آزادی کے حوالے سے رنگا رنگ تقریب میں طلباء طالبات نے تقاریر، میری نغمے اور ٹیبلوز بھی پیش کیے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاڑی سے ہمارے بیورو چیف الطاف حسین بٹی کی رپورٹ کے مطابق بہاڑی ضلع ہال میں یوم جشن آزادی کی شاندار تقریب، نیشنل پیس کونسل پاکستان کے عہدیداران کی شرکت۔ یوم جشن آزادی کی مناسبت سے ضلعی ہال میں ایک پروقار اور عظیم الشان تقریب منعقد ہوئی، جس میں ضلع انتظامیہ، سیاسی شخصیات اور مختلف اداروں کے نمائندگان نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب کا آغاز قائد اعظم کے پرچم کی سرزمین پر کشائی کے ساتھ ہوا، جسے ڈپٹی کمشنر عمران توقیر، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد افضل، ممبر قومی اسمبلی محترمہ تہمینہ دولتانہ، ممبر صوبائی اسمبلی میاں محمد ثاقب خورشید نے مشترکہ طور پر انجام دیا۔ اس موقع پر DPO بہاڑی نے پرچم کو سلامی پیش کی اور شہریوں کو یوم آزادی کی دلی مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے قربانیاں اور اتحاد کی بنیاد کی ہم نے آزادی حاصل کی ہے اور آج بھی یہی جذبہ ہمیں مضبوط بنائے رکھتا ہے۔ جشن آزادی کی پروقار تقریب میں رانا ریاض سرور، چیئرمین جنوبی پنجاب نیشنل پیس کونسل قاضی محمد وہاج قادری، چیئرمین نیشنل پیس کونسل ڈسٹرکٹ بہاڑی الطاف حسین بٹی، صدر نیشنل پیس کونسل ڈسٹرکٹ بہاڑی صاحبزادہ احمد وہاج قادری، سینئر نائب صدر رانا شہزاد نوید، جنرل سیکرٹری مفتی محمد حسین جلالی، کوآرڈینیٹر عمر فاروق زکی، نائب صدر سرفراز بہوڑ، چیف کوآرڈینیٹر فاروق احمد، آرگنائزر رانا نیاز احمد، چیف آرگنائزر حافظ نعمان، آفس سیکرٹری۔ تقریب میں مختلف ثقافتی پروگرامز، قومی ترانے اور بچوں کی تقریبات شامل تھیں، جنہوں نے حاضرین کے دلوں میں جوش و جذبہ پیدا کیا اور نوجوان نسل میں حب الوطنی کے جذبے کو بڑھا دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔